अजान इधर मेरी छोटी छोटी फिश पई है, फिश निकी निकी। तो खाना है तो आ जाओ। YouTube चैनल आरजे महविश की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही खड़े बेल आइकन को दबाना मत भूलें। दोपहर के तकरीबन 1-1:30 का टाइम है, 1:25 है और आप देख सकती हैं धुंध का अभी भी ये आलम है कि धुंध पूरी तरह से नहीं छटी है, सूरज अभी थोड़ा थोड़ा निकलना शुरू हुआ है। मायरा भी धूप इंजॉय कर रही है और साथ में अपने खिलौने लेकर बैठी है, खेल रही है। धूप पूरी तरह से निकल आएगी तो इसको आज नहलाएंगे, इसीलिए मैंने इसकी आज छुट्टी करवाई स्कूल से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम करती हूँ अपने YouTube चैनल आरजे महविश में। अल्लाह पाक से आप सबके लिए दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आपको लंबी ज़िंदगी वाली औलाद अता करे। अल्लाह पाक औलाद दे तो लंबी ज़िंदगी वाली दे, वरना जो औलाद का दुख होता है वो बहुत ही बुरा होता है और सबसे ज़्यादा जालिम होता है। ये वही माँ बाप मेरी इस बात को समझ सकती हैं जिनकी जवान जहान या छोटे भी बच्चे इस दुनिया फ़ानी से चले गए हैं। कल जो मेरात थी मुस्कान ज़ारा का 40वां था, क्योंकि 40वां जो है मेरी सिस्टर वगैरह लोगों ने कहा कि 40 दिन पूरे मुकम्मल होने की सूरत में नहीं होता, 4-5 दिन कम होते हैं या 4-5 दिन 40वें के ऊपर होते हैं। सो मुस्कान की कल 5वीं जो मेरात थी। कल से मेहमान वगैरह घर में आए हुए हैं और रो रो के मेरी जो हालत है लाइव आप देख सकती हैं, मेरी आवाज़ और गला दोनों जो है ना ख़राब हो चुकी हैं। अभी शाम के मगरिब का टाइम है, अंदर मेरी भांजियाँ वगैरह शाम का खाना बना रही हैं। मैंने सोचा कि अपनी YouTube फैमिली को बता दूं कि कल मुस्कान ज़ारा का 40वां भी हो गया और आरजे महविश आप सबके सामने खड़ी है जो मेरी इस टाइम लाइव हालत है। और छोटे छोटे मासूम बच्चे भी आप देख रहे हैं जिनका अब ज़िंदगी का दारो मदार मेरे ऊपर है कि मैं हिम्मत करूँगी तो ये भी आगे अपनी ज़िंदगी जो है ना बढ़ा सकेंगे। अगर मैं ही हिम्मत हार गई तो पता नहीं इनका फिर क्या होगा। सो मुस्कान ने तो अपने बहन भाइयों के बारे में नहीं सोचा, लेकिन मैंने तो इनको पैदा किया, मैंने तो इनके लिए जीना है, इनके लिए हिम्मत करनी है। कल तक हंसने खिलखिलाने वाली बुलबुल की तरह चहकने वाली मुस्कान ज़ारा अब कितनी खामोशी के साथ और सुकून के साथ सोई है और ऐसी गहरी नींद सोई है जिससे वो कभी भी शायद वापस नहीं आएगी। और उसका जो सदमा है वो दिन ब दिन मुझे अंदर ही अंदर खाए जा रहा है, लेकिन हिम्मत और हौसले के साथ ज़िंदगी की जो बची ज़िंदगी है उसको गुजारना है। बाकी मुस्कान का बिस्तर, चारपाई और जो ख़त्म का सामान था वो भी थोड़ी सी वीडियो बनाई आपके साथ शेयर की। अपनी तरफ से तो मैंने पूरी कोशिश की है कि अपनी बेटी को
ہے دینے کے لیے کسی چیز کی کمی نہ رکھوں. باقی اللہ پاک بے نیاز ہے, وہ بخشنے والا ہے. اگر مسکان میرے گھر سے خوشی خوشی ودا ہوتی, شادی اس کی ہوتی, تو اس کو ضرورت کی میں نے سوچا ہوا تھا ہر چیز دوں گی. تو اس کے جہیز کے لیے کافی سارے کمبل وغیرہ لے کر رکھے تھے, اور یہ کمبل اس نے اپنی پسند سے لیا تھا پچھلے سال بازار سے. تو کہتی تھی کہ امی یہ والا کمبل کا کلر مجھے پسند ہے, سو وہی کمبل میں نے اس کے ختم میں دلوایا. اور میں نے کبھی یہ نہیں سوچا تھا اس دن کہ جو کمبل اتنی خوشی خوشی میں اپنی بیٹی کے لیے خرید رہی ہوں, اس کو مجھے اس کے جو ہے نا ختم میں دینا پڑے گا. اور میرے ہمت و حوصلے کی داد دیں کہ دیکھیں آج اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی آر جے مہوش ہمت کے ساتھ آپ سب کے سامنے کھڑی ہے. مغرب کا ٹائم ہے, اندھیرا ہونے والا تھا, اور پرسوں سے آپ سب کے کمنٹس آ رہے تھے کہ مہوش خیریت تو ہے, آپ اور بچے دونوں ٹھیک ہیں. یہ بھی آپ سب کا میرے اوپر بہت بڑا احسان ہے کہ آپ سب مجھے اتنا پیار دیتی ہیں, اتنی ہمارے لیے پریشان ہوتی ہیں آپ لوگ کہ ایک دو دن ویڈیو نہ چاہے تو آپ کو میری اور میرے بچوں کی ٹینشن ہوتی ہے. آپ سب کی محبتوں کو دیکھتے ہوئے اور ان معصوموں کے چہروں کو دیکھتے ہوئے ہمت کے ساتھ آج پھر آپ کے سامنے کھڑی ہوں. میرے لیے دعا کر دیں کہ اللہ پاک مجھے مزید ہمت دے کہ میں اس معاشرے کے شیطانوں کا بھی ڈٹ کر سامنا کروں اور ان معصوموں کے لیے روزی بھی کر سکوں. کئی حالت دیکھ سکتی ہیں, کل سے رو رو کے مجھ سے کھڑا نہیں ہوا جا رہا. تو انشاءاللہ دعا کریں کہ صبح اللہ پاک مجھے ہمت دے, اور آپ سب کے ساتھ اپنی ڈیلی کی روٹین آپ کو پتہ ہے شیئر کروں گی, اور ساتھ میں آپ کو پتہ ہے ساری ذمہ داری بھی میرے اوپر آ گئی ہے. ابھی تو مہمان ہیں گھر میں, جب چلے جائیں گے تو اس کے بعد پورا گھر خود ہی سنبھالنا ہے, بچوں کو بھی سنبھالنا ہے. اور آپ سب کی دعائیں میرے ساتھ رہی تو انشاءاللہ ڈٹ کر حالات کا سامنا کروں گی جس طرح سے کرتی آئی ہوں. باقی اللہ پاک سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک میری مسکان زارا کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے. معصوم سی پھول سی بچی میرا کچھ بھی نہیں لے کر گئی, صرف میری دعائیں لے کر گئی ہے میری معصوم. تو آپ سب بھی اس کے لیے دعا کر دیں اور آمین لکھ دیں. اللہ حافظ.